हालेलुया, हालेलुया। सारा जलाल, सारी इज्जत और सारी हम्द व सना खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्दस के नाम को मिले, जो हम्द व सना के लायक है और जिसकी हम चरागाह की भेड़ें हैं। हम उसी के नाम को जलाल देते हैं। उसी खुदाउंद के अजीम और बबरकत नाम में आप सबको एक मरतबा फिर पास्टर सरफराज रहमत का सलाम पहुंचे। ज़बूर 95, ये ज़बूर ख़ास तौर पर हम्द व सना का गीत है। हम्द व सना, खुदा की परस्तिश करना, उसकी वर्शिप करना। और यहाँ पर ये एक बात आपको बता दूं कि बहुत से लोग सवाल करते हैं कि क्या हमें सेकुलर वर्ल्ड की म्यूज़िक या सेकुलर वर्ल्ड की म्यूज़िक को ज़्यादा अहमियत देनी चाहिए कि नहीं देनी चाहिए, या वो गाना चाहिए कि नहीं गाना चाहिए। यहाँ पर हम्द व सना का मीनिंग बताया गया है कि हम्द व सना, वर्शिप, सॉन्ग, गीत हमने गाने किसके लिए हैं, और ख़ास तौर पे जो शख्स आपके लिए भलाई का, नेकी का, जिंदगी का, छुटकारे का, रिहाई का और आज़ादी का और खुशी का बायस बनता है, आप उसके लिए शादमानी से भर जाते हैं। उसकी एक झलक खुदावंद ने जब अपने पाकरू के वसीला दाऊद को ये फजल दिया कि वो जाति जूलियत को खुदावंद के फजल के वजह, उसने कहा मैं रब्बुल फौज के नाम से तेरी तरफ आता हूं। तो उसने उसके सर को कलम किया, उस पर फतह पाई। तो खुदावंद ने जब उसको सुरखरू किया, उसको सरफराज किया अपने लोगों के दरमियान, 40 दिन तक लोग उस जाति जूलियत से हर रोज डरते और घबराते थे कि इतना बड़ा कदावर शख्स, हम किस तरह इसका मुकाबला करें। तो एक छोटे से बच्चे से खुदा ने ये काम करवा के इसराइल का सींग या उसका सर बुलंद किया। और फिर उस वक़्त की औरतों ने एक गीत गाया था, और वो ये गीत था कि साउल ने तो मारा हजारों को, लेकिन दाऊद ने मारा लाखों को। तो यहां जो हजारों को मारने वाले हैं, जो लाखों को मारने वाले हैं, उनके पीछे है कौन? आज हम उसकी बात करेंगे। ये सारे गीत, ये सारी शुक्रगुजारियां, ये सारे सॉन्ग, जो कुछ भी हम गीत गाने सब हम गाते हैं, वो सारे के सारे उसके लिए होने चाहिए जो हमारा छुटकारा देने वाला है, बचाने वाला है, रिहाई देने वाला है, मखलसी देने वाला है, खुशी और शादमानी देने वाला है। पहली और दूसरी आयत में लिखा है, आओ हम खुदावंद के हुजूर नगमा सराई करें। यहां पर हम का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है, जमा का सीगा इस्तेमाल हुआ है कि हम एक कम्युनिटी की सूरत में, एक यूनिटी की सूरत में, एक दिल और एक जान होकर कलीसिया की सूरत में खुदावंद के लिए अपनी निजात, अपनी रिहाई और अपनी मखलसी के लिए नगमा सराई करें खुशी के साथ। जब कोई इंसान कुछ हासिल करता है ना, या दुख या मुसीबत या कर्ब की हालत से जब वो बाहर आता है, उसकी अंदर की जो कैफियत है वो एक अपनी खुशी, एक उसका अपना एक इजहार, उसका एक कनेक्शन होता है। खुदा उस कनेक्शन को एक्चुअली वर्शिप में मांग रहा होता है। ये जो गले से गाना है ना, ये गले से ही रहता है। जो दिल से गाना है वो अंदर से उठता है, लेकिन जो कुछ तेरे दिल में है वही तेरे बाहर आएगा। तो मतलब क्या है, आपकी वर्शिप आपके अंदर से, आपके दिल से होनी चाहिए, और इस दिल का कनेक्शन आपकी रिहाई से होता है, आपके छुटकारे से होता है, आपकी मखलसी से होता है, आपकी खुशी से होता है। यानी जब खुदा आपको किसी भी सिचुएशन से आपको बाहर निकालता है, तो इसका मतलब है वो खुशी फिर आपके आउटर वाली नहीं होती,
وہ خوشی آپ کے انر والی بن جاتی ہے، یعنی آپ کے اندر سے وہ بات اٹھتی ہے کہ آپ خداوند کے لیے شادمان ہیں، خداوند کے لیے خوش ہیں۔ اس لیے لکھا ہے آؤ ہم خداوند کے حضور نغمہ سرائی کریں۔ پھر بائبل مقدس میں ایک مثال ہے کہ ایک بہن تھی جس کے پاس 10 دینار تھے اور اس میں سے ایک اس کا کھو گیا، اور وہ اپنے اس ایک کھوئے ہوئے دینار کو ڈھونڈتی رہی جب تک اسے مل نہیں گیا، اور جب اسے مل جاتا ہے تو پھر اپنی سہیلیوں کو، اپنے دوستوں کو، احباب کو اکٹھا کرتی ہے، کہتی ہے آؤ میرے ساتھ خوشی کرو کیونکہ میرا کھویا ہوا دینار مجھے مل گیا۔ تو جب آپ خوش ہوتے ہیں، آپ دیکھیں جب آپ شادی کرتے ہیں، آپ سالگرہ کرتے ہیں، آپ عقیقے کرتے ہیں، آپ اپنے کسی کامیابی کی جو سیلیبریشن کرتے ہیں، آپ اپنے دوست احباب کو بھی اپنے ساتھ انوالو کرتے ہیں، کوئی گیٹ ٹوگیدر کر لیتے ہیں، کوئی پروگرام ارینج کر لیتے ہیں، اس میں بہترین کھانا ارینج کرتے ہیں، بہترین سیٹ اپ لگاتے ہیں، لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں، پھر اپنی ٹیسٹمنیز دیتے ہیں اور ساتھ میں ان کے مل کر سیلیبریٹ کرتے ہیں، کھانا گاتے ہیں، اور اندر سے دل سے خوش ہو کر بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ کی سکسیس کیا ہوئی ہے۔ یہ ہے ایکچولی ورشپ، یہ ہے وہ نغمہ سرائی جو خدا ہمارے وسیلہ سے چاہتا ہے کہ ہم خداوند کے حضور نغمہ سرائی کریں۔ دیکھیے اسی آیت کا دوسرا ایسا، اپنی نجات کی چٹان کے سامنے خوشی سے للکاریں۔ یہ نجات کی چٹان کیا ہے؟ یہ نجات کی چٹان آپ کا اور میرا خداوند یسوع مسیح ہے، اور پرانے عہد نامے میں وہ خدا ہے، وہ جو اندیکھا خدا جو بنی اسرائیل قوم کے ساتھ ساتھ چلتا رہا اور ان کو اپنا نام دے کر ان کے ساتھ رہتا تھا۔ لیکن زمانوں کے آخر میں جیسے موسیٰ نے کہا تھا کہ خدا میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں، خدا نے اپنا آپ ہمیں دکھایا ہے۔ ہم لوگ وہ بلیسڈ لوگ ہیں، یا کلیسیا وہ خدا کی مقدس زمین کے اوپر قوم ہے جس کو خدا نے اپنا آپ اپنے بیٹے یسوع مسیح میں دکھایا ہوا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو نجات کی چٹان ہمارا خداوند یسوع مسیح ہے، جس کے وسیلہ سے ہم خداوند کے سامنے خوشی سے للکارنے کے لیے اویلیبل کیے جاتے ہیں۔ اس پیسج کا اسپیشلی یعنی زبور 95 کا عبرانیوں کے نام پولس رسول کا خط ہے، اور اس کا باب نمبر 3 اور 4 دو باب ہیں اسپیشلی جو خاص طور پر اسی 95 زبور کے ساتھ ریلیٹ کیے گئے ہیں، اور انہی کا ذکر پولس رسول عبرانیوں کے خط میں کرتا ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ ہم اس ذکر کو پڑھیں، میں آپ کے سامنے 3 ایسے لے کے 7 آیت تک اسی 95 زبور کی آیتیں پڑھنے لگا ہوں، غور سے سنیے گا۔ کلام میں لکھا ہے، شکر گزاری کرتے ہوئے اس کے حضور حاضر ہو۔ جب ہم نے خداوند کے گھر میں جانا ہے تو ہم نے کرنا کیا ہے؟ شکر گزاری کرتے ہوئے ہم نے اس کے حضور میں جانا ہے۔ یعنی جو کچھ خدا نے بڑے بڑے کام ہمارے لیے کیے ہیں، ہم شکر گزاری سے بھر کر وہاں پر جائیں۔ اپنے حالت پر غور نہ کریں کہ آپ کیا ہیں، آپ یہ غور کریں کہ خدا نے آپ کے لیے کیا کیا ہے، اور شکر گزاری سے جیسے ہی خدا کے گھر میں قدم رکھیں، پہلا لفظ آپ کے پاس جو ہونا چاہیے خدا کے پھاٹکوں میں قدم رکھتے، پہلا قدم جب آپ اندر رکھیں تو کہیں خداوند تیرا شکر ہو کہ تو نے مجھے یہ فضل دیا کہ میں تیرے گھر میں تیرے بڑے کاموں کا بیان کرنے کے لیے آج موجود ہوں، اور کلیسیا کے ساتھ مل کر، باہم مل کر، ایک دل اور ایک جان ہو کر تیری حضوری میں شکر گزاری کرنے کے لیے میں تیرے گھر میں داخل ہو گیا ہوں۔ پھر مزمور گاتے ہوئے اس کے حضور خوشی سے للکاریں ہیں۔ جب مزمور گائیں تو خوشی سے للکارتے ہوئے جوش سے بڑھ جائیں، شادمانی سے بڑھ جائیں، اس خوشی کے ساتھ بڑھ جائیں کہ آپ کے بندھن اور جوئے خدا نے توڑ دیے ہیں اور آپ کو آزاد کر دیا۔ ہاللیلویہ۔ یہ ہے خوشی اور شادمانی، کیونکہ خداوند خدائے عظیم ہے اور سب الہوں پر شاہ عظیم، وہ شاہ عظیم ہے، بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خداوند، جو سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے۔ زمین کے گہراؤ اس کے قبضہ میں ہیں، پہاڑوں کی چوٹیاں بھی اسی کی ہیں، سمندر اس کا ہے، اسی نے اس کو بنایا، اسی کے ہاتھوں نے خشکی کو بھی تیار کیا۔ آؤ ہم جھکیں اور سجدہ کریں۔ اگلی بات،
खुदावंद के बड़े बड़े कामों का बीच में जिक्र करके फिर कहा गया दोबारा से, आओ हम झुकें और सजदा करें। हालेलुया। आओ हम झुकें और सजदा करें। बीच की जो 2 आयतें मैंने चौथी और 5वीं आयत पढ़ी है, 2 आयतें ऊपर है, फिर 2 आयतें बीच में है जिसमें खुदावंद के बड़े कामों का बयान किया गया है, और फिर आगे 5वीं आयत में लिखा है, 6ठी आयत में लिखा है, आओ हम झुकें और सजदा करें और अपने खालिक खुदावंद के हुजूर घुटने टेकें। देखिए, खुदा के बड़े बड़े काम और खुदा की हर चीज पर जो तसल्लत है, जो उसकी हाकमियत है, उसको बयान करके फिर बताया गया है कि आओ उसके आगे झुकें। समंदर जिसके हैं, पहाड़ जिसके हैं, खुश्की जिसकी है, चोटियां जिसकी हैं, जमीन के घेराव के ऊपर कब्जा जिसका है, उसके सामने झुकें, उसे सजदा करें, उसके सामने घुटने टेकें, क्योंकि वो हमारा खुदा और हम उसकी चरागाह के लोग और उसके हाथ की बेड़े हैं। हालेलुया। काश कि आज के दिन तुम उसकी आवाज सुनते। तुम अपने दिलों को सख्त ना करो, जैसा मरीबा में, जैसा मसाह के दिन बियाबान में किया। उस वक्त तुम्हारे बाप दादा ने मुझे आजमाया और मेरा इम्तिहान किया और मेरे काम को भी देखा। 40 बरस तक मैं उस नस्ल से बेजार रहा और मैंने कहा, ये वो लोग हैं जिनके दिल आवारा हैं और उन्होंने मेरी राहों को नहीं पहचाना। चनाचा मैंने अपने गज़ब में कसम खाई कि ये लोग मेरे आराम में दाखिल ना होंगे। अब खुदावंद जो सॉवरन है, जो हर एक चीज़ को अपनी कुदरत से संभालता है, कई दफ़ा हम उसको बड़ा फॉर ग्रांटेड लेते हैं। हम उसकी उस तरह जो प्रस्तिश करनी चाहिए हम वो करते नहीं। लेकिन बाइबल मुकद्दस में जो चीज़ मुझे और आपको इब्रानियों के खत में पौलुस रसूल ने वाज़े की है, वो है 3 बाब की 7वीं आयत से। यहाँ पे लिखा है, पस जिस तरह के रूह फरमाता है, अगर आज तुम उसकी आवाज़ सुनो तो अपने दिलों को सख्त ना करो, जिस तरह गुस्सा दिलाने के वक्त आजमाइश के दिन जंगल में किया गया था, जहां तुम्हारे बाप दादा ने मुझे जांचा और आजमाया और 40 बरस तक मेरे काम भी देखे। इसीलिए मैं उस पुष्ट से नाराज हुआ और कहा कि इनके दिल हमेशा गुमराह होते रहते हैं, इनके दिल हमेशा गुमराह होते रहते हैं और उन्होंने मेरे राहों को नहीं पहचाना। चुनाचे मैंने अपने गज़ब में कसम खाई कि ये मेरे आराम में दाखिल ना होने पाएंगे। ये उनके दिल हमेशा गुमराह होते रहते हैं, इसका क्या मतलब है? देखिए, कहने को खुदा उनको मिस्र की गुलामी से निकाल के लाया है और वहां पर उन्होंने, जब मूसा ऊपर पहाड़ पर खुदा के साथ 40 दिन तक रहा और आने में जब देर हुई, तो उन्होंने खुदा के बंदा हारून से कहा कि हमारे लिए एक बछड़ा बना और हम उसके आगे प्रस्तिश करेंगे, क्योंकि हमारे पास तो कोई खुदा ही नहीं रहा। मूसा भी चला गया, अब कोई खुदा से बातें करने वाला भी नहीं रहा, तो तू वो बछड़ा बना, हम उसके सामने झुकेंगे और उसकी हम प्रस्तिश करेंगे और फिर जो है हम उसके लिए गाएंगे, उसके लिए बजाएंगे। ओह, आसमान से जब खुदा ने देखा उनका नाचना, उनका गाना, उनका उस बर्रे के सामने जो भी बछड़ा बनाया गया था उसके सामने रक्स करना, उसके नाच गाने की आवाज़ जब आसमान तक पहुंची, तो खुदा ज़मीन पर बहुत नाराज़ हुआ और उस दिन वहां पर जब मूसा नीचे आया था, हज़ारों लोगों की डेथ हो गई थी। आज हम भी ज़मीन पर रहते हुए, सुनिए, यहाँ पर पौलुस रसूल तंबीह करता है, हमने भी अपने कई आइडल्स बनाए हुए हैं। हम खुदा को वक्ती तौर पर तो अपनी ज़रूरत के वक्त तो याद करते हैं, लेकिन जब ज़रूरत निकल जाती है, जब शुक्रगुजारी की बात आती है, जब दिल से शादमानी की बात आती है, जब उसकी गवाही की बात आती है, जब उसके बड़े बड़े कामों का बयान करने की बात आती है, उस वक़्त हम खुदा से वक्ती मुलाकात और वक्ती उसकी वर्शिप का एक इजहार करने के बाद हम उसको असाइड कर देते हैं और फिर हम दुनिया के आइडल्स और दुनिया की चीज़ों में इन्वॉल्व होकर हम उसकी प्रस्तिश की तरफ बढ़ जाते हैं। खुदा के लिए 5 मिनट, जिसने सब कुछ किया है, जो सब कुछ का मालिक है, जिसके समंदर हैं, घेराव पर जिसका कब्जा है, चट्टानें, चोटियां, आसमान, जमीन, चरिंद परिंद, सब कुछ का जो मालिक है, उसके लिए चंद 1 मिनट। आपने अक्सर देखा होगा कि जब प्रोग्राम किए जाते हैं, किसी वजह से भी कोई देर हो जाए
تو پادری صاحب کے پاس ایک بندہ بھیجا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے پادری صاحب چھوٹی جی دعا کر کے نا تے سن کام نو ختم کرو، آلریڈی سی بڑے لیٹ ہو گیا، اور بھی بڑے کام کرنے۔ وجہ کیا ہے؟ جس نے یہ سب کچھ کیا اور یہ دن آپ کو خوشی کا دکھایا، جس میں آپ نے سینکڑوں کے حساب سے لوگوں کو اکٹھا کیا اور جس میں اتنا بڑا آپ نے خرچہ کیا، کھانے بنائے ہیں، لوگوں کی گیٹ ٹوگیدر ہوئی ہے، اس میں خداوند کے لیے چھوٹا سا پورشن آپ نے رکھا ہوا ہے۔ وہ جو چھوٹا سا پورشن آپ نے رکھا ہوا ہے نا، وہ خدا دیکھ کر کلام کہتا ہے میرا دل ان سے بیزار ہے، میرا دل ان سے بیزار ہے، انہوں نے مجھے نہیں جانچا، نہیں پہچانا who I am۔ یعنی ایک شاہ عظیم، بادشاہوں کا بادشاہ، خداوندوں کا خدا، کنگ آف کنگ، جس نے سب کچھ یہ آپ کی زندگی میں کیا ہے، and you are able to do all the things جو آپ آج کر رہے ہیں، خوشی، شادمانی، اتنا بڑا سیٹ اپ، ہزاروں کے حساب سے لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں، مہنگے سے مہنگی گاڑیوں میں آپ اتر رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، یہ سب خداوند کا دیا ہوا ہے۔ ہاللیلویہ۔ مہنگی سے مہنگی پوشاک پہنتے ہیں اس دن، مہنگی سے مہنگی اس دن جولری آپ پہنتے ہیں، مہنگی سے مہنگی آپ گھڑیاں پہنتے ہیں، جوتے پہنتے ہیں، ایکسپینسو ویئرنگ آپ اس دن ویئر کرتے ہیں۔ کس کے لیے؟ شاہ عظیم کے لیے۔ شاہ عظیم کے لیے تو آپ نے خادم کے پاس جا کر کہا ہے کہ بہت دیر ہو گئی ہے، آپ سب جلدی جلدی سے جو نا اب 5 منٹ میں اس بات کو فارغ کر دیں۔ کس کو؟ خداوند کی پرستش کو۔ پرستش کرنا کئی ایک طریقوں سے ہو سکتا ہے۔ ہم کئی دفعہ سمجھتے ہیں ہمارے رسم و رواج، ہماری چیزیں، ہمارا دنیا کے لیے گانا بجانا اور یہ ڈانس کرنا، سب کچھ کرنا، یہ جو چیزیں ہیں یہ ہم خداوند کو آنر کر رہے ہیں۔ خداوند زمین پر اس وقت بھی ہارون کے وسیلہ جو بچڑا بنایا گیا تھا، خدا کو چھوڑ کر جب بچڑے کی پرستش کی گئی تھی تو خدا ناراض ہوا تھا۔ جب خداوند کے لوگ خداوند کے حضوری میں ہوتے ہیں تو پھر خداوند کا نام ہی لیا جانا چاہیے، اسی کی پرستش ہونی چاہیے۔ وہ جو ہماری نجات بنا ہے، نجات چٹان، یہ جو وہ ہے جو چھٹکارا جس نے دیا ہے، جس نے یہ سبب آج بنایا ہے کہ آپ خداوند کے حضور میں یہ سب کچھ کرنے والے ہوں، خوشی ارینج کرنے والے ہوئے۔ میرے بہنوں اور بھائیوں، آئیے خداوند کے کلام میں سے دیکھیں آج کے لیے خداوند کا بندہ پولس رسول میرے اور آپ کے لیے کیا کہتا ہے۔ 3 باب عبرانیوں کے نام پولس رسول ہے تو اس کی 12ویں سے، اے بھائیو خبردار، یہاں پر لفظ لکھا ہے خبردار، تم میں سے کسی کا ایسا برا اور بے ایمان دل نہ ہو جو زندہ خدا سے پھر جائے۔ 12ویں آیت پڑھ رہا ہوں، عبرانیوں 3:12۔ خبردار، تم میں سے کسی کا ایسا برا اور بے ایمان دل نہ ہو جو زندہ خدا سے پھر جائے، بلکہ جس روز تم آج کا دن کہا جاتا ہے، جس روز تک آج کا دن کہا جاتا ہے، ہر روز آپس میں نصیحت کرو، ایک دوسرے کو سمجھاؤ، تم میں سے کوئی گناہ کے فریب میں آ کر سخت دل نہ ہو جائے۔ گناہ کے فریب میں، گناہ فریب دیتا ہے اور وہ ہمیں سخت دل کر دیتا ہے تاکہ ہم جو کچھ خداوند کہہ رہا ہے وہ نہ سنیں، اور جو دنیا کہتی ہے، جو دنیا جس چال پر چل رہی ہے، یعنی ہارون والا سلسلہ، وہ ہم کریں۔ موسیٰ والی بات نہیں مان رہے، ہارون سے سختی کر کے کہہ رہے کہ ہمارے لیے بچڑا بنا، ہم اس کے سامنے ناچیں گے، ہم اس کی پرستش کریں گے۔ لیکن خداوند کہہ رہا ہے کہ موسیٰ کے خدا کی پرستش کرو، بچڑے کی نہیں۔ بلکہ جس روز تم آج کا دن کہا جاتا ہے، ہر روز آپس میں نصیحت کرو تاکہ تم میں سے کوئی گناہ کے فریب میں آ کر سخت دل نہ ہو جائے، کیونکہ ہم مسیح میں شریک ہوئے ہیں۔ مسیح کا مطلب ہی چٹان ہے، مسح کیا ہوا ہے، بشرطے کہ اپنے ابتدائی بھروسے پر آخر تک مضبوط رہیں۔ چنانچہ کہا جاتا ہے کہ اگر آج تم اس کی آواز سنو تو اپنے دلوں کو سخت نہ کرو، جس طرح غصہ دلانے کے وقت کیا تھا۔ کن لوگوں نے آواز سن کر غصہ دلایا؟ کیا ان سب نے نہیں جو موسیٰ کے وسیلہ سے مصر سے نکلے تھے؟ اور کن لوگوں سے 40 برس تک خدا جو ہے وہ ناراض رہا؟ کیا ان سے نہیں جنہوں نے گناہ کیا اور ان کی لاشیں بیابان میں پڑی رہی؟
اور किन की बाबत उसने कसम खाई कि वो मेरे राम में दाखिल ना होने पाएंगे? सो उनके जिन्होंने नाफरमानी की। गर्ज हम देखते हैं कि वो बेईमानी के सबब से दाखिल ना हो सके। ईमानदार खुदा की परस्तिश करता है, खुदा के बड़े बड़े कामों की परस्तिश करता है, उनका बयान, उनका जिक्र करता है, उसके जिक्र के सिवा वो किसी चीज का जिक्र नहीं करना चाहता। और जो ईमानदार है वो उसमें इन्वॉल्व रहते हैं। लेकिन जो बेईमानी से नाफरमानी के शिकार हो जाते हैं, वो खुदा की परस्तिश के बजाय दुनिया की चीजों के लिए अपना बछड़ा बनवाते हैं और उसके सामने नाचते हैं। दिस इज कॉल्ड वर्शिप। वर्शिप का मतलब ये नहीं कि आप गिरजे में आ गए हैं और गिरजे में आकर आपने खुदावंद के लिए 2 गीत गाए हैं और 1 घंटा इबादत का गुजारा है और आपने उसकी परस्तिश की। नहीं, वर्शिप का मतलब है आपकी जिंदगी का लाइफ स्टाइल। आपने हर लम्हा, हर जगह एक मसीही लाइफ स्टाइल के साथ खुदावंद के रिप्रेजेंटेटिव बनकर जमीन पर वक्त गुजारना है। और अगर आप और मैं ऐसे परस्तिश करेंगे, ऐसे लाइफस्टाइल में जिंदगी गुजारेंगे जो खुदा को पसंद है, तो उसमें हम खुदा की बढ़ाई कर रहे हो, तो उसके हम खुदा के लिए गा रहे हो, उसमें नगमा सराई कर रहे हो, हमारे दिल से खुदा के लिए शुक्रगुजारी निकल रही होती है, क्योंकि हमारा लाइफस्टाइल इस बात का सबूत होता है कि वी आर कनेक्टेड विद गॉड। हम खुदा के साथ कनेक्ट हो चुके हैं और हमारे उठने, बैठने, चलने फिरने, उड़ने बिछोने से लोग देखते हैं, भाई ये बंदा तब्दील शुदा है, इसके अंदर तब्दीली आई है। क्यों लोग कहते हैं ये तब्दील शुदा है? इसलिए कि वो आपके अंदर तब्दीली को देख रहे हैं। और यही तब्दीली का मतलब है खुदावंद के लोग। और अगर जिंदगी में तब्दीली नहीं है तो फिर हम कहने को तो खुदावंद के लोग हैं, लेकिन अगर किसी की जिंदगी में तब्दीली नहीं है तो वो अभी तक नाफरमानी में जिंदगी जी रहे हैं, अभी तक उस बियाबान और जंगल में जिंदगी जी रहे हैं। उनकी लाशें भी वहां पड़ी रहीं और आज उनकी लाशें भी जमीन पर पड़ी रह जाएंगी, जो खुदा के होने के बावजूद दुनिया को अपना दोस्त बनाकर रखते हैं और बेईमानी की जिंदगी जीते हैं। आइए ईमान की जिंदगी जिएं और ज़बूर 95 के साथ मिलकर हम उसी तरह, जैसे कलाम कहता है, आओ हम खुदावंद के लिए नगमा सराई करें, आओ हम खुदावंद के लिए नगमा सराई करें। और जब हम खुदावंद के लिए